बाप और बेटा रूह कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। दानियल नबी की किताब उसका 14 बाब तज़किरा बल। और अस्तवाज बादशाह अपने बाप दादा के साथ जा मिला और कोरश फारसी उसकी ममलकत पर काबज हो गया। और दानियल बादशाह का मसहाब था और अपने तमाम रफीकों से ज़्यादा इज्जतदार था। और अहले बाबल का एक बुत था जिसका नाम बल था, और वो उसके वास्ते 12 अरदाब मैदे के और 40 भेड़े और 6 अमतार में खर्च किया करते थे। और बादशाह भी उसकी परस्तश करता और हर रोज जाकर उसे सजदा करता था। लेकिन दानियल अपने खुदा ही को सजदा किया करता था। और बादशाह ने उससे कहा कि तू बल को क्यों सजदा नहीं करता। उसने जवाब दिया कि मैं हाथ के बने हुए बुतों की नहीं बल्कि जिंदा खुदा की परस्तश करता हूँ, जो आसमान और ज़मीन का खालक और तमाम मखलूक़ात पर मुक़ीद रहे। मुक़ीदर है। बादशाह ने उससे कहा कि क्या तू ख्याल करता है कि बल जिंदा खुदा नहीं? क्या तू नहीं देखता कि वो हर रोज कितना खाता पीता है? इस पर दानियल ने तबस्सुम करके कहा कि ए बादशाह, फरेब ना खा, क्योंकि उसका बातन मिट्टी और ज़ाहिर पीतल है और उसने हरगज़ कभी कुछ नहीं खाया। तब बादशाह गुस्से हुआ और पुजारियों को बुलाकर उनसे कहा कि अगर तुम मुझसे ना बताओ कि ये सारी खुराक कौन खा जाता है तो तुम मरोगे। और अगर तुम साबित कर दो कि बल उसे खाता है तो दानियल मरेगा, इसलिए कि उसने बल की तकफीर की है। दानियल ने बादशाह से कहा कि तेरे कौल के मुवाफिक हो। और बाल के पुजारी माँ सिवाय औरतों और बच्चों के 70 थे। और बादशाह दानियल के साथ बाल के मंदिर में आया। और बाल के पुजारी कहने लगे कि देख, हम बाहर चले जाते हैं और तू ए बादशाह खुराक धार और मैं मिलाकर सामने रख। फिर दरवाज़ा मजबूती से बंद कर दे और उस पर अपनी खातम से मोहर लगा दे। और अगर तू सुबह के वक़्त फिर आकर ये ना पाए कि बल ने सब कुछ खा लिया है तो हम मरेंगे, वरना दानियल मरेगा जिसने हम पर झूठा इल्ज़ाम लगाया है, क्योंकि वो इस अमर को हल्का समझते थे। इसलिए कि उन्होंने मेज़ के नीचे एक पोशीदा रखना बनाया हुआ था जिसमें से वो दाखिल हुआ करते थे ताकि सब कुछ खा जाएं। बस जब वो बाहर गए और बादशाह ने बल के सामने खुराक रखी तो दानियल ने अपने नौकरों को हुक्म दिया और राख लाए और उसने अकेले बादशाह के रूबरू सारे मंदिर के अंदर खाक पोशी की। तब वो बाहर निकले और दरवाजे को बंद कर दिया और शाही खातन से उस पर मोहर कर दी और चले गए। और रात के वक़्त पुजारी हस्बे मामूल अपनी बीवियों और बच्चों समेत आए और सब कुछ खा पी गए। बादशाह सुबह सवेरे उठा और दानियल को साथ लेकर गया और कहा, ए दानियल, क्या मोहरे साबित हैं? उसने कहा, ए बादशाह, साबित हैं। दरवाज़ा खोलते ही बादशाह ने मेज़ की तरफ नज़र करके बुलंद आवाज़ से नारा मारा, ए बल, तू अजीम है।
اور تجھ میں کوئی فریب نہیں۔ تب دانیال مسکرایا اور بادشاہ کو اندر جانے سے روکا اور کہا کہ فرش کو دیکھ اور پہچان لے کہ یہ کن کے پاؤں کے نشان ہیں۔ بادشاہ نے کہا کہ میں آدمیوں اور عورتوں اور بچوں کے پاؤں کے نشان دیکھتا ہوں۔ اور بادشاہ نے غضب ناک ہو کر پجاریوں کو ان کی بیویوں اور بچوں سمیت بلوا بھیجا، اور انہوں نے اسے وہ پوشیدہ دروازے دکھائے جن سے وہ داخل ہوتے تھے تاکہ جو کچھ میز پر ہو کھا لیں۔ تب بادشاہ نے انہیں قتل کروا دیا اور بال کو دانیال کے ہاتھ میں حوالے کر دیا، اور بال کو ماؤس کے مندر کے تڑوا دیا۔ تذکرہ اژدہا۔ اور ایک اور بڑا اژدہا تھا جس کی اہل بابل پرستش کرتے تھے۔ بادشاہ نے دانیال سے کہا کہ اب تو نہیں کہہ سکتا کہ یہ زندہ خدا نہیں، پس اسے تو سجدہ کر۔ دانیال نے کہا کہ میں خداوند اپنے خدا کو سجدہ کرتا ہوں کیونکہ وہی زندہ خدا ہے۔ پس اے بادشاہ تو مجھے اجازت دے تو میں اس اژدہا کو تلوار اور لاٹھی لیے بغیر ہی مار ڈالوں گا۔ بادشاہ نے کہا کہ میری طرف سے اجازت ہے۔ اس پر دانیال نے رال اور چربی اور بال لے کر انہیں اکٹھا پکایا اور ان کی ٹکیاں بنائیں اور اژدہا کے منہ میں ڈال دیں، تو اژدہا انہیں کھا گیا اور پھٹ گیا۔ اور دانیال نے کہا کہ دیکھ لو تم کس کی پرستش کرتے ہو۔ جب بابل کے باشندوں نے یہ سنا تو بہت غصے میں آ کر دانیال کے خلاف جمع ہوئے اور کہنے لگے کہ ایک یہودی شخص بادشاہ بن گیا ہے، اس نے بل کو توڑ دیا اور اژدہا کو مار ڈالا اور پجاریوں کو قتل کروا دیا ہے۔ اور انہوں نے بادشاہ کے پاس جا کر کہا کہ دانیال کو ہمارے حوالے کر ورنہ ہم تجھے اور تیرے خاندان کو قتل کر دیں گے۔ جب بادشاہ نے دیکھا کہ وہ مجھ پر جھپٹتے ہیں تو اس نے ناچار ہو کر دانیال کو ان کے حوالے کر دیا، اور انہوں نے اسے شیروں کے گڑھے میں ڈال دیا جہاں وہ 6 دن تک رہا۔ گڑھے میں 7 شیر تھے جنہیں ہر روز 2 لاشیں اور 2 بھیڑیں دی جاتی تھیں، پر اس وقت انہیں کچھ نہیں دیا گیا تھا تاکہ وہ دانیال کو پھاڑ کھائیں۔ اور یہودا کی سرزمین میں حبقوق نبی تھا جس نے سالن پکایا اور روٹی توڑ کر رکابی میں ڈالی اور اسے کھیت کی طرف فصل کاٹنے والے کے پاس لے جانے لگا۔ تب خداوند کے فرشتے نے حبقوق سے کہا کہ جو کھانا تیرے پاس ہے اسے بابل میں دانیال کے لیے لے جا جو شیروں کے گڑھے میں ہے۔ حبقوق نے کہا اے آقا، میں نے نہ تو کبھی بابل دیکھا اور نہ اس گڑھے ہی کو جانتا ہوں۔ تب خداوند کے فرشتے نے اسے سر کی چوٹی سے پکڑا اور اسے سر کے بالوں سے اٹھایا اور اسے دم بھر میں بابل میں گڑھے کے قریب جا اتارا۔ اور حبقوق نے پکار کر کہا کہ اے دانیال، یہ کھانا لے جو خدا نے تجھے بھیجا ہے۔ تو دانیال نے کہا کہ اے خدا، تو نے مجھے یاد رکھا ہے، تو انہیں نہیں چھوڑتا جو تجھ سے محبت رکھتے ہیں۔ اور دانیال نے اٹھ کر کھایا، اور خداوند کے فرشتے نے اسی وقت حبقوق کو پھر اس کی جگہ میں واپس پہنچا دیا۔
7वें दिन बादशाह आया था कि दानियल पर मातम करे, और वो गड़े के नज़दीक आया और उसके अंदर नज़र की और दानियल को बैठे हुए देखा। तब उसने बुलंद आवाज से पुकार कर कहा कि ऐ खुदावंद दानियल के खुदा, तू अजीम है और तेरे सिवा और कोई खुदा नहीं। और उसने उसे बाहर निकलवाया। लेकिन उन्हें जिन्होंने उसे हलाक करने की कोशिश की थी गड़े में डलवाया, तो वो उसके देखते ही देखते उसी वक्त फाड़े गए। तब बादशाह ने कहा कि तमाम बशिंदगाने जहान दानियल के खुदा के हजूर तरसा हो, क्योंकि वही रिहाई देता और ज़मीन पर करिश्मे और अजैबात दिखाता है, और उसी ने दानियल को शेरों के घड़े में से छुड़ाया। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना बाइस बरकत हो। खुदावन तेरे शुक्र हो। आमीन।